अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीन आशिक। एक माँ ने अपने बड़े बेटे की शादी बड़े धूमधाम के साथ की, तमाम शौक पूरे किए, लड़की से निकाह किया, बहू बनाया और इज्जत से घर ले आई। कुछ ही दिन गुजरते हैं कि यही माँ कहती है अपने बेटे को तलाक दो, इसको मुंह पे मारो, इसके तलाक फारग करो इसे। बेटा माँ के कहने पर तलाक दे देता है और फिर सास इद्दत भी अपने पास अपने घर में रख के पूरी करवाती है। और उससे भी हैरान कुन बात यह है कि इसके बाद इसी लड़की की शादी अपने दूसरे छोटे बेटे से खुद करवा देती है। यानी बड़े बेटे से उसकी बीवी को तलाक दिलवाकर अपने ही छोटे बेटे के साथ निकाह कर दिया। पीछे की हकीकत बड़ी अजियतनाक है, बैकग्राउंड और पीछे क्या है मसला इस पूरी तलाक और निकाह के पीछे। इस हवाले से एक मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है, जिसमें पुलिस ने अपनी कानूनी कार्रवाई करके मुलजिम गिरफ्तार कर लिया है। ये खेल था क्या जो सास ने खेला? इस खेल के पीछे सास का मुफाद क्या था? पहले बड़े की बीवी और फिर छोटे की बीवी बनी और रही भी उस घर में और इद्दत भी वहां पर। ये बहुत बड़ी बात है, इस सब पर हम बात करेंगे आज के इसी व्लॉग में। डिटेल की तरफ आती हूँ। विहाड़ी का एक इलाका है साहू का, और यहाँ पर जो फैमिली है इसमें खातून सरबरा हैं जिनका नाम है शमीम अख्तर, और शमीम अख्तर की उम्र है 60 साल, यानी हम ये कहेंगे उम्र रसीदा खातून है। इनके शौहर ने इनसे अलहदगी इख्तियार कर ली थी सालों पहले। शादी के बाद अल्लाह ताला ने इनको एक बेटी अता फरमाई जिनका नाम रसूला रखा। इस टाइम रसूला की उम्र है 18 साल, और हमारे माशरे में लड़की जैसे ही 18 साल की होती है तो ये कहा जाता है कि बस ठीक है, अब शादी कर देते हैं इसकी। और इसी तरह इसके हवाले से भी सोच आने लग गई। रुखसाना नाम की एक खातून है जिसका ताल्लुक इसी बरादरी से है, दूर से रिश्तेदार भी है, और फिर इनका आपस में एक दूसरे के घर आना जाना भी काफी है, जिससे ये एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं, पहचानते हैं, देखे भाले लोग हैं। रुखसाना को अल्लाह ने 2 बेटे अता फरमाए। एक का नाम मोहम्मद नवीद बड़ा है और छोटा है मोहम्मद मुजम्मिल। शौहर जो है वो रुखसाना के साथ नहीं रहता। 2022 में यानी 3 साल पहले रुखसाना अपने बड़े बेटे मोहम्मद नवीद के लिए रसूला का हाथ मांगती है उसकी माँ से कि रसूला का रिश्ता हमें दे दो, मैं इसे अपनी चांद सी बहू बनाना चाहती हूँ। अब इनका घर बार अपना, बरादरी अपनी, रिश्तेदारी भी दूर से, घर की खानदान की अपनी जमीनें और जमींदारा करने वाला ये लड़का, तो क्या हुआ, फौरन से हाँ कर दी, मुंह मीठा हुआ। अब 2022 में रसूला और नवीद मियाँ बीवी के बंधन में बंध गए, और उस टाइम रसूला की उम्र थी 18 साल। रसूला का जो ससुराल बना वो इनकी वालदा के घर से बहुत दूर था। मोबाइल रखने की इजाजत नहीं थी, खानदान में ये रवाज नहीं था। महीने में एक दफा शौहर अपनी बीवी को मिलवाने वालिदैन से खुद लेकर आता और फिर साथ वापस ले जाता। अब शादी हुई, नवीद था शक्की मिजाज बंदा। नवीद क्या कहता था अपनी बीवी को जब भी उसके पास बैठता था, अच्छा रसूला जरा ये तो बताओ कि शादी से पहले कितने दोस्त थे तुम्हारे? रसूला हकी बकी ये क्या बात कर रहा है? अच्छा चलो वो तो वक्त गुजर गया, अब बता दो कितनी जगहों पे यारियां लगाई हैं? गलत काम भी करती थी क्या? गंदी हरकतें भी करती थी तुम? बताओ तो सही, ताका झांकी करती थी? इस तरह की फजूल किस्म की गुफ्तगू, फजूल सवाल। और ये क्या कहती थी, नहीं मैं ऐसी नहीं हूँ, नहीं मैं ये नहीं करती थी, आप कैसी बातें कर रहे हैं, और इस तरह आपस में इनकी कल कलामी होती रहती थी। ये सारी गुफ्तगू रसूला अपनी वालिदा को नहीं बताती थी, अपने तक रखती थी। बात थोड़ी आगे गई, नवीद ने मारना पीटना शुरू कर दिया। रसूला ने पहली मर्तबा तो खाली मार, फिर दूसरी दफा, फिर तीसरी दफा, और फिर वो मामूल बन गया। रसूला कुछ भी अपनी माँ को नहीं बताती थी ताकि माँ परेशान ना हो। अच्छी खासी फेंटी लगाता, घर से बाहर निकल जाता। रसूला ने क्या किया, मार खा खा के तंग आई, कपड़े उठाए और फिर उसको पैक करने लगी। कहती है मैंने नहीं रहना भाई, मैं नहीं मार खा सकती रोज, इससे इतनी जोर जोर से मारता है और फिर बाहर निकल जाता है, मेरी गलती कोई नहीं। गुस्से में रो रही है, चीख रही है, कपड़े पैक कर रही है, और ऊपर से आ गई सास। अब सास ने कहा क्या हुआ क्या हुआ, कपड़े कहाँ ले जा रही हो? मैं जा रही हूँ अपनी माँ के घर, मैंने नहीं रहना इसके साथ, ये मुझे बहुत मारता पीटता है, मैं क्यों खाऊं मार। सास कहती है ये हाल है, जरा इसकी मैं तबीयत ठीक करती हूँ, बड़ा दिमाग खराब है इसका, हाथ छोटू हुआ है, मैं करती हूँ इसको ठीक, लेकिन तुम बेटा जाओ नहीं, कपड़े रखो वापस, अपने घर को छोड़कर नहीं जाते।
मुझ पर एतबार करो, मैं इसको करती हूँ ठीक। कहती है अच्छा अम्मा ठीक है। एक दिन गुजरा, दूसरा दिन गुजरा, और फिर से एक और फेंटी लगाई गई रसूला को, और फिर फेंटी लगाई और फिर बाहर चला गया। मामूल बन गया था, आदत बन गई थी। फिर से एक मर्तबा रसूला उठी, उसने कहा अब नहीं रहना मैंने अम्मा, मैं जा रही हूँ, मैंने नहीं खानी अब मार से, ये बिला वजह मुझे मारता है, इसकी तो आदत है, मैं माँ के पास जाके खुद ही तलाक ले लूंगी, बस खत्म। सास आगे से कहती है कि मेरी बात सुनो, तुम्हारे सर पर तुम्हारा बाप नहीं है, जिनके सरों पर उनका बाप नहीं होता वो लड़कियां बहुत जलील होती हैं, तुम वापस जा रही हो, कैसे रहोगी माँ के पास, माँ तो खुद पता नहीं कैसे पूरा करती है, तुम अच्छा मेरी बात सुनो, तुम्हारी जान छुड़ा दूं इससे। रसूला अब उम्र आपको मैं उसकी बता चुकी हूँ, 18 साल की उम्र में शादी हुई है उसकी। अब उसकी ज़हनियत कितनी को होगी, मेंटालिटी कितनी को होगी, अकल कितनी को होगी, 18 साल की बच्ची को ये सब जानते हैं। अब वो इसका मुंह देख रही है गौर गौर से कि कह क्या रही है मुझे। सास ये कहती है दिल थाम के मेरी बात सुनिए, मैं ना ऐसा करती हूँ, नवीद से तुम्हें फारिग करा देती हूँ, तलाक दिलवा देती हूँ, फिर उसके बाद मैं तुम्हारी शादी छोटे से करा देती हूँ, मुजम्मिल से। वो ऐसा नहीं है, तुमने देखा है कभी लड़ा झगड़ा है किसी से, किसी को मारता है वो। आराम से तुम बैठो, मुझ पर छोड़ दो, तलाक भी दिलवाऊंगी, तुम्हारा मुजम्मिल से निकाह भी कराऊंगी, और माँ के घर तुम्हें जाना भी नहीं पड़ेगा, बदनामी भी नहीं होगी, मुझ पर छोड़ दो। अब रसूला क्या करती है, सब कुछ सुनती तो जा रही है, लेकिन उसको अभी तक ये बात समझ नहीं आ रही कि ये बात हो क्या गई है। आगे से कहती है माँ ये तो हराम है ना, कैसे मतलब एक को छोड़ो दूसरे से करो, ये तो दोनों भाई हैं। माँ कहती है कि ये हराम नहीं है, इससे तलाक लेनी है और उससे निकाह करना है। हाँ अगर निकाह ना करो और उसी तरह रहती रहो फिर तो होगा हराम, लेकिन ऐसे हराम नहीं होता। अम्मा मैं अपनी माँ से मशवरा ले लूं, उनको बताऊं, फिर फाइनल करेंगे, अभी नहीं। माँ आगे से कहती है, यानी सास आगे से कहती है बच्चे अगर माँ को नहीं बताना है तो फिर क्या फायदा इतनी मुश्किल काटने का, माँ को बताओगी, माँ को दुखी करोगी, माँ इनकार कर देगी क्योंकि नवीद ने वाकई तुम्हारे साथ ज्यादती की है, तो फिर ये काम कोई नहीं होना, फिर तुमने ऐसे दरबदर होते रहना है। माँ को ना बताना, मैं हूं ना तुम्हारी माँ, मुझ पर छोड़ो, मैं करवाऊंगी सारा काम। हाँ जब शादी हो जाएगी तुम खुश होगी तो तुम्हारी माँ को कोई एतराज भी नहीं होगा और वो खुश हो जाएगी, मुतमईन हो जाएगी। रसूला बहुत जल्दी कन्विंस हो गई और मान गई कि ठीक है मेरी सास ठीक कह रही है। अब मामूल के मुताबिक नवीद आया, फिर से टिश बिश करता, बाहर से मुंह टेढ़े शेढ़े करता, और आके उसने फिर से बीवी की लगाई फेंटी, फिर झगड़ा हुआ, और फिर सास आई बीच में, जलती पर तेल डाला और कहा फारग करो इस मनहूस को, तलाक दो इसे, कोई जरूरत नहीं है तुम्हें इसे रखने की, इस औरत ने ठीक नहीं होना, इसको बहुत समझा दिया है। इस सारी बात का रसूला को पता था, ऑलरेडी आपस में इन्होंने प्लान किया था। अब ये जो नवीद है इसने ये सारी बात सुनी, गुस्से का ये तेज था, अकल इसके गिट्टों में थी। माँ के कहने पर इसने क्या किया, खड़े खड़े बीवी को 3 मरतबा तलाक दे दी और कहा कि तू फारग है मेरे से, दफा हो जा। तलाक हो गई, प्लान आधा कंप्लीट हो गया। उसके बाद इद्दत होती है लड़की की। अब वो इद्दत जो है वो भी सास ने उसी घर में रखा और वहीं पे पूरी करवाई। जब इद्दत पूरी हो गई तो फिर उसके बाद मुजम्मिल छोटा बेटा उसको बिठाया अपने पास बड़े प्यार से और उसको कहा कि बेटा तेरी शादी करनी है, रिश्ते विश्ते मैंने काफी देखे हैं लेकिन मुझे कोई लड़की तेरे लेवल की समझ नहीं आई जो तेरे साथ एडजस्ट करे। अब तुम देखो ना अपने भाई नवीद को, उसका रोज अपनी बीवी से झगड़ा रहता था, जबकि बीवी का कसूर नहीं होता था, तेरे भाई का कसूर होता था, वो ही मारता था लड़की, तो फिर भी देखो यहाँ से नहीं गई। अब उसने फारग कर दिया है, फिर भी इद्दत पूरी की है, तो ऐसा करते हैं तेरा मैं निकाह कर देती हूँ उसके साथ, आराम से तू सुखी रहेगा। मुजम्मिल कहता है माँ जैसे आपको बेहतर लगे, मैं हैरान हूँ इस माँ पे और इसके बेटों पे। मुजम्मिल जैसे ही इद्दत पूरी होती है, मुजम्मिल की और रसूला की शादी कर दी जाती है, निकाह कर दिया जाता है बड़ी सादगी के साथ, घर पर मौलवी बुलाकर 2 गवाहों की मौजूदगी में ये निकाह पढ़ा दिया जाता है। इस निकाह में साबका शौहर नवीद भी बैठा था। अब मुजम्मिल और रसूला दोनों मियाँ बीवी के रिश्ते में बंध गए। ये निकाह सिर्फ और सिर्फ सुखों के लिए किया गया था कि मुजम्मिल सुख देगा, लेकिन बदकिस्मती मुजम्मिल ने सुख ना दिए, किस्मत ने शायद सुख लिखे नहीं थे, ना बड़े ने दिए ना छोटे ने दिए। निकाह होने की देर थी कि मुजम्मिल भी हथछुट हो गया, मारने पीटने लगा, गालम गलोज, बदतमीजियां, धक्के, ताने, ये सब कुछ रूटीन बन गया। अब शादी से पहले, इस निकाह से पहले मुजम्मिल बहुत अच्छा बना हुआ था, लेकिन जैसे ही निकाह हुआ अपना असल रूप दिखा दिया। अब मैं थोड़ा सा आपको डिफरेंस बता दूं, नवीद बेसिकली एक शकी मिजाज आदमी था, लड़का था। जो मौजूदा शौहर है मुजम्मिल,
وہ شکی مزاج نہیں ہے, اس کا دماغ خراب ہے. کیسے بیٹھی کیسی ہوئی ہو, چلتی کیسی ہو تم, میری طرف پیٹ کر کے کیوں سوئی بھائی, جب میں نے روٹی نہیں کھائی تم نے کیوں کھائی, اونچی آواز میں کیوں بولی, تمہیں تو بولنے کی تمیز ہی نہیں ہے. ان باتوں پر اعتراضات ہوتے تھے اور پھر اینڈ پر اس کو پھنٹی لگائی جاتی تھی. بندے سارے این جی کر دینے پتر, جب بھی ساس کو بتاتی تو ساس یہی جواب دیتی اور پھر سونے پہ سہاگا آگے سے کہتی تھی کہ مجھے بھی میرا بندہ بڑا مارتا تھا, میں نے بھی ساری جوانی مار کھائی ہے, کیونکہ سارے بندے اپنی بیویوں کو اپنا سمجھ کے مارتے ہیں. جاہلیت کی انتہا. جب سب کے بچے ہو جاتے ہیں, اولادیں ہو جاتی ہیں تو بندے ٹھیک ہو جاتے ہیں, تھوڑا اور صبر کرو, بچے ہو جائیں ٹھیک ہو جائے گا. رسولہ کیا کرتی, اچھا اماں, ٹھنڈی سانس اور بات ختم. 8 اکتوبر کو ناشتے کے ٹائم مزمل نے کسی بات پر پھینٹی لگائی, باہر چلا گیا. روٹین کے مطابق رسولہ نے پھر سے کپڑے اٹھائے, پھر سے پیک کیے اور کہا کہ اماں بس بڑی ہو گئی. اماں نے کیا کیا, اماں کہتی نا واپس نہ جانا, بدنام ہو جاؤ گی, تمہاری ماں نے تمہیں جینے نہیں دینا. تمہیں پتہ ہے نا کہ تمہاری ماں کو تو پتہ ہی نہیں ہے اس نکاح کا, تمہاری ماں تو تمہیں ابھی بھی نوید کی بیوی سمجھتی ہوگی جبکہ تم اس ٹائم مزمل کی بیوی ہو. اب یہ بات جب ماں کو پتہ لگے گی نا تو ماں نے تمہیں قبول نہیں کرنا اور بدنامی تمہاری ہونی ہے, لہٰذا تم یہاں سے مت جاؤ, آرام سے بیٹھو. کہتی اماں جو مرضی ہو جائے, ساری زندگی کیا میں نے مار ہی کھانی ہے, پہلے بڑے سے پھر چھوٹے سے. یہ اس مرتبہ ایگری نہیں ہوئی. رسولہ کرتی کیا ہے, پیک کرتی جا رہی ہے, روتی جا رہی ہے, غصے میں بھری بیٹھی ہے. ساس کیا کرتی ہے, ساس اپنے بڑے بیٹے نوید کو بلاتی ہے, جو کہ اس کا پہلے شوہر تھا, صاحب کا شوہر کہیں گے ہم. اس کو بلا کے کہتی ہے پکڑو ذرا اس کی بازو, یہ جا رہی ہے یہاں سے, اس کو جانے نہیں دینا, اس کی طبیعت سیٹ کرنی ہے, اس نے کیا تماشا لگایا, پہلے تمہارا گھر نہیں بسایا اب اس کا نہیں بسائے گی. اس کو بھی خوب پمپ کیا. نوید جو کہ پہلے ہی بدتمیز تھا, شکی مزاج تھا, اس نے کیا کیا, فوراً سے رسولہ کی بازو پکڑی, کھینچی, دھکے شکے دیے, خوب مارا پیٹا, ساس نے بھی اور نوید نے بھی. اصل مسئلہ یہ تھا ساس کو کہ ساس یہ کہتی تھی کہ جب یہ واپس جائے گی تو یہ جا کے بتائے گی کہ اس گھر میں تو مجھے روز مارتے ہیں, اس گھر میں تو ایسا ہوا ہے کہ بڑے بیٹے سے میری ساس نے طلاق دلوائی اور چھوٹے سے نکاح کر دیا ہے, اب میں اس پر بدنام ہو جاؤں گی. اپنی اس بدنامی کی وجہ سے وہ بہو کو اس گھر سے جانے نہیں دے رہی تھی. اس کے بعد ساس نے کیا کیا, ایک طرف تو پھینٹی پڑتی رہی, دوسری طرف ساس نے اپنے بھائی کو فون کیا جس کا نام عابد ہے, اور عابد ایک حجام ہے, یعنی کہ کٹنگ والا ہے, بال کاٹتا ہے, نائی بھی کہتے ہیں لوگ اس کو. حجام کو بلاتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ عابد ذرا اس طرح لے کے جلدی پہنچو گھر, ٹینڈ کرنی ہے. عابد اس طرح ڈالتا ہے اپنے اوزاروں والے بیگ میں اور گھر آ جاتا ہے. جیسے ہی گھر آتا ہے یہ اس کو بھی پاس بٹھا کے فوراً سے کہتی ہے اس کی ٹینڈ کرنی ہے, اس نے تنگ کیا ہوا ہے, یہ ہے وہ ہے. عابد ایگری ہوا اور اس نے پکڑ کے زبردستی رسولہ کی ٹینڈ کر دی, سر پہ ایک بال نہ چھوڑا. اور پھر اس دوران رسولہ چیختی رہی, روتی رہی, منتیں کرتی رہی, جس کی ایک نہ سنی گئی. رسولہ نے معافی مانگی اور یہ کہا کہ ٹھیک ہے میں نہیں جاؤں گی, مجھے چھوڑ دو. پھر انہوں نے اسے چھوڑا. 8 اکتوبر کی رات کو ہی موقع پاتے ہی رسولہ گھر سے غائب اور سیدھی گئی اپنی حقیقی ماں کے پاس, اپنی ماں کے گھر, اور جا کر بتایا. ماں نے پکڑی اپنی بیٹی کی بازو, سیدھا تھانے آ گئی. تھانے کا نام ہے تھانہ ساہو کا. وہاں پر آ کر 9 اکتوبر کو ایک پرچہ درج کروایا جس میں مدعیہ بنی ماں شمیم اختر. اب یہ جو پرچہ تھا اس میں جو ملزمان ہیں وہ سنیے. رخسانہ ساس, نوید صاحب کا شوہر, عابد نائی جو کہ ساس کا بھائی ہے. اب اس کیس میں سب سے امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتاؤں کہ جو مزمل ہے موجودہ شوہر, مزمل کا نام پرچے میں نہیں لکھوایا گیا کیونکہ ٹینڈ کرنے میں اس کا کردار واقعی نہیں تھا, اس لیے اس کا نام نہیں لکھوایا گیا. پولیس کرتی ہے ایک ریڈ اور پھر ہاتھ لٹکا کے واپس آ جاتی ہے, کامیابی نہیں ملتی. رخسانہ بہت چلاک عورت تھی. رخسانہ کو پتا تھا کہ بہو تو گئی بھاگ, اب ہمیں پولیس پکڑے گی اور ہم گرفتار ہو جائیں گے, اس لیے وہ تالے لگا کے پورا خاندان فرار ہو گیا. اور پھر عابد حجام جس نے جو نائی ہے جس نے ٹنڈ کی تھی, اس پر جب پولیس کے ملازم ہاتھ ڈالتے ہیں تو وہ گرفت میں آ جاتا ہے اور اس کو پکڑ لیتے ہیں, یعنی ہم یہ کہیں گے کہ ایک ملزم گرفتار ہے جبکہ باقی فرار. رسولہ نے اس حوالے سے ایک ویڈیو بیان بھی دیا ہے. پالیسی مجھے الاؤ نہیں کرتی, نہیں تو میں ضرور آپ کو وہ ویڈیو بیان دکھاتی بھی اور سناتی بھی, جس کو دیکھ کر بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے
کہ اس لڑکی کو عقل کتنی کو ہوگی, اس کی کتنی عمر ہے اور یہ کتنے کی جوگی ہے, دماغ کتنا تھا اس کا. اب میں آپ کو یہاں پر ہمیشہ کی طرح میسج دینا چاہوں گی کہ میسج میرا آج کے اس کیس میں یہ ہے کہ رسولہ کی شادی ہوئی چھوٹی عمر میں, لیکن والدہ کو تو یہ چاہیے تھا, وہ عمر رسیدہ خاتون ہے, کہ شادی کے بعد اپنی بیٹی کا کوئی عطا پتہ رکھتی, کوئی دیکھتی بچی کی جان شادی کی ہے, بچی آگے ایڈجسٹ بھی ہے کہ نہیں, صرف مکان اپنا ہے, زمیندارہ کرتا ہے, یہ کافی نہیں ہوتا زندگی گزارنے کے لیے. زندگی گزارنے کے لیے آپ کو ساتھی کی ضرورت ہے جس کو نکاح کر کے آپ نے حلال کیا ہے. زمینوں سے رشتے نہیں چلتے. ہمیشہ میں نے یہی دیکھا, بینک بیلنس, زمینیں, حق مہر, پیسے, مکان, اس سے طلاق ہی دیکھی ہیں میں نے میجورٹی کیسز میں. اس سے میں نے نہیں دیکھی ہیں واپس آتی ہیں بیٹیوں کی. البتہ رشتہ چلتا ہے ایک انسان کے ساتھ جس کی تربیت ہوئی ہو, شوہر جس کو بنایا جاتا ہے, زندگی جس کے ساتھ گزارنے کی قسم نکاح کی صورت میں کھائی جاتی ہے اس کے عیبوں کے ساتھ. تو شوہر کے متعلق پوچھنا چاہیے تھا. مہینے میں ایک دفعہ آتی ہے تو اس کو اس طرح سے پوچھنا چاہیے تھا کہ اس کو پورے مہینے کی رپورٹ لیتے کہ ہاں بھئی تم ٹھیک ہو, اپنے گھر کے نہیں ٹھیک, حالات بہت خراب ہو چکے ہیں, لوگ نکاح کر کے لڑکی کو بیچ آتے ہیں. میں نے بہت سے ایسے کیسز دیکھے. تو پتہ کرنا ماں باپ کا فرض ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جس گھر میں طلاق لی ہے شوہر سے, چھوٹا بھائی بھی اسی گھر میں رہتا ہے. پہلے اس کمرے میں اس کی بیوی تھی, اب اس کمرے میں اس کی بیوی ہے. اخلاقی طور پہ بڑی غلط بات ہے, بنتا نہیں ہے. خاندانی لوگوں میں تو ایسا بالکل نہیں ہوتا, لیکن یہاں پہ ہوا. اب مجھے اس بات کا جواب دیجئے, لڑائی کیسے ختم ہوگی؟ رسولہ کو یہ بات سمجھ ہی نہیں آ سکی کیونکہ اس کا دماغ کھولا ہی نہیں گیا تھا, ماں نے سمجھایا ہی نہیں تھا, بتایا ہی نہیں تھا, ایکسپوئر ہی نہیں تھا, تربیت ہی نہیں تھی کہ بھائی جب دوسرے بندے سے نکاح کرو گی تو پھر اسی گھر میں چلو پھرو گی نا, کچن بھی وہی, کمرہ بھی وہی, سین بھی وہی. چلیں کمرہ چینج ہو گیا, سین بھی وہی, ساس بھی وہی, جو پہلے شوہر تھا اب وہ بن گیا جیٹھ, تو کیسے ممکن ہے؟ اخلاقی طور پہ یہ معاملہ تھا ہی غلط. تو ظاہر ہے پھر جو کچھ ہے وہ آپ کے سامنے ہے اور یہ سراسر غلط ہے.